सहारे बेसहारा कर रहे हैं, मेरे अपने किनारा कर रहे हैं, और बहुत जी चाहता है खुल के रोएं, मगर चुप हैं गुजारा कर रहे हैं। क्या कहना। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम हमारे शायर के साथ आपका मेज़बान मोहम्मद अली सोज़ हाजिर है। जैसा कि आपके इल्म है कि इस प्रोग्राम में हम आपकी मुलाकात अदब के शोबे से वाबस्ता एक शायर से करवाते हैं, जिनसे आप उनका कलाम समाअत करते हैं और उनकी ज़िंदगी के हवाले से हम कुछ सवालात भी करते हैं जो आप समाअत करते हैं। तो हमारे स्टूडियो BN न्यूज़ में ऐसी ही एक मेहमान शख्सियत के जिनका शेरी सफ़र तकरीबन 40 अरसे 4 दहाइयों पर मुहित है, हम आपसे उनकी मुलाकात करवाएंगे। उन्होंने रेडियो टेलीविज़न के लिए बेशुमार गीत तख्लीक किए। इसके अलावा मारूफ सना खां, जुनैद जमशेद ने भी इनकी नातें पढ़ी हैं। तो हम आपकी मुलाकात करवाते हैं जनाब सईद साजिद से। अस्सलाम वालेकुम सईद साजिद साहब। वालेकुम कैसे अस्सलाम मिजाज हैं वरहमतुल्लाहि आपके? वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। आप हमारे नाजरीन को ये बताएं कि आपने शायरी की जब इब्तिदा की थी तो उस वक्त आपके अदबी मुहर्रकात क्या थे? उस वक्त मैं कुरान मजीद हिफ्ज़ कर रहा था जी। और साथ में ये शौक़ भी था कि मैं शायरी भी करूं, क्योंकि मेरी पैदाइश ऐसे शहर में हुई है जहाँ के सूफ़ी शायर हज़रत ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद कोट मिट्ठन में, जी जी। वहाँ मेरी पैदाइश हुई। तो वहाँ शेरी माहौल ज़्यादा, उस जगह को आशिकों की धरती कहा जाता है। तकरीबन हर दूसरा चौथा आदमी शायरी का ज़ौक़ रखता है, जी जी। मगर शेर कहना सबकी बात नहीं, बस की बात नहीं। फिर भी बहुत लोग हैं वहाँ जो शेर कहते हैं, तो इसलिए ये शौक़ परवान चढ़ता चला गया। तो 18-20 साल की उम्र से मैंने बाकायदा मुशायरों में हिस्सा लेना शुरू कर दिया था। आपने उर्दू में कलाम कहे हैं, तो इसके अलावा आपने किस किस ज़बान में शायरी की है? जी, मैं उर्दू तो पहले है, उर्दू ज़बान में, पंजाबी में जी। और सराइकी में, पूर्वी ज़बान में, जी जी। और कभी कभी ऐसा होता है कि मैं कुछ अरबी में भी कह लेता हूँ। माशाअल्लाह। जी हाँ, ये तो इतनी सारी, और हर सिम्त में मैंने कोशिश की अल्हम्दुलिल्लाह। नात, हम्द, मनक़बत, गीत, गज़ल, दोहा और सब चीज़ अल्हम्दुलिल्लाह हर सिम्त में मैंने तवाब आज़माई की। मसीहा, सोज़ो सलाम सब मैंने अल्हम्दुलिल्लाह कहा है। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने बहुत अता किया मुझे इल्म शायरी का, और मेरे उस्तादों की मेहरबानी जिनसे मैंने इस्लाह ली, और उनकी दुआएं, ये सब मेरे साथ हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इतना अरसा हो गया ये काम करते हुए, लिखते हुए, तो मैं बहुत जल्द ये काम हो जाता है। जैसे किसी ने कहा कि हमें कल 2 गज़लें चाहिए इस मौजू पे, इस टॉपिक पे हों, या फिर कोई गीत चाहिए जो रिकॉर्डिंग करनी है 2 दिन बाद, तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह 2 दिन क्या, मैं 1 दिन में ही वो काम उनको करके दे दूँ, तो अल्हम्दुलिल्लाह सभी मकबूल होते हैं। आप हमारे नाजरीन को प्रोग्राम के इब्तिदा में क्या सुनाना चाहेंगे? प्रोग्राम के इब्तिदा में मैं एक नात शरीफ है, जी जी हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुज़ूर नजराना अक़ीदत पेश कर रहा हूँ। कि नात के शेर हैं कि कल मुझको खैरात अता की मेरे कमली वाले ने, कल मुझको खैरात अता की मेरे कमली वाले ने, मुझको अपनी नात अता की मेरे कमली वाले ने, मुझको अपनी नात अता की मेरे कमली वाले ने। और नाते नबी जब दिखने बैठा ज़हन ये बिल्कुल खाली था। नाते नबी जब लिखने बैठा ज़हन ये बिल्कुल खाली था, लफ्ज़ों की बारात अता की मेरे कमली वाले ने, लफ्ज़ों की बारात अता की मेरे कमली वाले ने। और थोड़ी देर ज़बान से मैंने सल्ले अला का विर्द किया, थोड़ी देर ज़बान से मैंने सल्ले अला का विर्द किया, उजरत हाथों हाथ अता की मेरे कमली वाले ने, कल मुझको खैरात अता की मेरे कमली वाले ने, मुझको अपनी नात अता की मेरे कमली वाले ने। शुक्रिया। हमारे नाजरीन को ये बताएं कि आपका शेरी सफ़र तकरीबन 40 साल पर मुहित है जी। तो आपका मजमुआ कोई मंजर आम पे नहीं आया? नहीं, मजमुआ मुझे फुर्सत ही नहीं मिली। पहले कुछ अर्सा मैं पाकिस्तान से बाहर रहा,
پھر سوچا کہ پاکستان جا کے یہ کام ہوگا، مگر یہاں آ کے مصروفیت ہی اتنی ہونے لگی کہ ریکارڈنگ ہے اور کہیں کوئی غزل کی ریکارڈنگ ہے، کہیں ٹی وی کا، کہیں ریڈیو کا، اس لیے مصروف رہا۔ تو اب کچھ فرصت ملی ہے، کام سے تو نہیں ملی، ذمہ داریاں کم ہوئی ہیں، تو انشاءاللہ بہت جلد یہ کام بھی ہو جائے گا۔ تقریباً 3-4 کتابوں کا مواد میرا اکٹھا پڑا ہوا ہے، انشاءاللہ یہ سب ایک ساتھ ہی ہو جائے گا۔ مانا بہت یمی ہے اور پیٹ فل ہو جاتا ہے، مگر یہ تو ناانصافی ہے کہ اکیلے اکیلے ٹفن چٹ کر دیا جائے، افسوس کا مقام ہے۔ ہوگا پام رپ اور وائرس چو۔ اچھا، عام طور پہ لوگوں کا خیال ہے کہ شاعری کے لیے محبت ضروری ہے، آپ کیا سوچتے ہیں؟ محبت نہیں، ہر کام کے لیے محبت ضروری ہے، بلکہ محبت عبادت کی حد تک کی جائے تو وہ عبادت بن جاتی ہے۔ عبادت کی جائے، محبت صرف لغویات کا نام نہیں ہے، محبت ہے، یہ خدا کا فرمان ہے، محبت ہوتی ہے۔ اور ضروری نہیں ہے کسی عشق یا کوئی داستان ہو، مگر اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو کسی چیز سے، آپ کو اپنے فن سے محبت ہونی چاہیے، آپ کو اپنی شاعری سے محبت ہونی چاہیے، آپ کے اپنے افکار سے محبت ہونی چاہیے، آپ کو اپنے جو بہن ہے، بھائی ہے، ماں ہے، باپ ہے، ان سے محبت ہو، جو آپ کو جنت اور فردوس کا سرٹیفکیٹ دے دیں گے کہ یہ لیجیے، سمجھے؟ تو وہ محبت تو ضروری ہے۔ اور شاعری کی تو بے شک یہ بات صحیح ہے کہ محبت کے بغیر نہیں ہوتی، میرے کہنے کا مطلب یہ محبت ہوتی ہے، یہ بات صحیح ہے، مگر اس حد تک محبت ہوتی ہے، مگر اتنی ہونی چاہیے کہ جو عبادت کا رنگ لے جائے، محبت ایسی کی جائے۔ جی بالکل صحیح فرمایا آپ نے۔ اچھا یہ بتائیں کہ سوشل میڈیا پہ جو آج کل شاعری ہو رہی ہے اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ جی میں نے کافی سارے گروپس ہیں جو میں پڑھتا ہوں، دیکھتا ہوں، جن میں میں ایڈ ہوں، مگر اس میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو بالکل انسیکھے ہوتے ہیں، نہ ان کو وزن کا معلوم ہے، نہ ان کو بحر کا معلوم ہے، نہ انہیں یہ معلوم ہے اس لفظ کے کیا معنی ہے، اس لفظ کے ذرا سا یوں کہہ دینے سے یہ کیا ہو جائے گا، ذرا سا یوں کہہ دینے سے اس کی کیا کیفیت ہو جائے گی۔ لوگ کر رہے ہیں، مگر اس میں اچھے بھی ہیں، امید ہے اللہ سے اگر یہ اپنی محنت جاری رکھیں گے، جو نو سیکھنے والے نئے شاعر جو ہیں محنت جاری رکھیں گے، کوشش کرتے رہیں گے، انشاءاللہ ایک دن اچھے شاعر بنیں گے، اللہ سے امید ہے۔ اچھا، پروگرام کے اختتام پہ آپ ہمارے ناظرین کو کون سی غزل سنانا چاہیں گے؟ سہارے بے سہارا کر رہے ہیں، واہ، کیا سہارے بے سہارا کر رہے ہیں، میرے اپنے کنارہ کر رہے ہیں، واہ، سہارے بے سہارا کر رہے ہیں، میرے اپنے کنارہ کر رہے ہیں، اور بہت جی چاہتا ہے کھل کے روئیں، بہت جی چاہتا ہے کھل کے روئیں، مگر چپ ہیں گزارا کر رہے ہیں، کیا کہنا، واہ، بہت جی چاہتا ہے کھل کے روئیں، مگر چپ ہیں گزارا کر رہے ہیں، ہنسی آتی ہے اپنی بے بسی پہ، ہنسی آتی ہے اپنی بے بسی پہ، تو ہنسنا بھی گوارا کر رہے ہیں، کیا کہنا، تو ہنسنا بھی گوارا کر رہے ہیں۔ اور یہ سورج کس طرح سے، سو سب غور ذرا توجہ فرمائیے گا کہ یہ سورج کس طرح سے ڈوبتا ہے، واہ، یہ سورج کس طرح سے ڈوبتا ہے، ہم اپنا خود نظارہ کر رہے ہیں، کیا بات ہے، ہم اپنا خود نظارہ کر رہے ہیں، اور بکھر جائیں گے وہ مجھ سے بچھڑ کر، واہ، بکھر جائیں گے وہ مجھ سے بچھڑ کر، اشارے یہ اشارہ کر رہے ہیں، اشارے یہ اشارہ کر رہے ہیں، وہ جن کے نام میری زندگی ہے، وہ جن کے نام میری زندگی ہے، میرے مرنے کا چارہ کر رہے ہیں، خدا محفوظ رکھے ان کو ساجد، واہ، خدا مقتا ہے، خدا محفوظ رکھے ان کو ساجد، جو مجھ کو پارا پارا کر رہے ہیں، سہارے بے سہارا کر رہے ہیں، میرے اپنے کنارہ کر رہے ہیں۔ شکریہ جناب۔ بہت شکریہ سعید ساجد صاحب۔ ناظرین کرام، آپ نے سعید ساجد سے ملاقات کی، آپ نے دیکھا سنا کہ وہ کس طرح سوچتے ہیں، کیسا لکھتے ہیں۔ تو پروگرام کے اختتام پہ اپنے میزبان محمد علی سوز کو اجازت دیجیے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔